बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ नाज़रीन इकराम खैराफियत से होंगे। उमूमन देखने में आया है कि दो तबके गिरदान की मुखालिफत करते हैं। एक तो वो अहले इल्म लोग जो ये ख़्याल करते हैं कि बच्चे का हिफ़्ज़ मुकम्मल हो गया है, बिला ताख़ीर इस बच्चे को शोबा कुतब में दाखिला दिया जाए। उनकी ये नीयत खैर पर मबनी होती है और वो ये समझते हैं कि अब हिफ़्ज़ के बाद इसका दोबारा गिरदान करना ये वक़्त का ज़िया है। हालांकि उनको इस बात का इल्म नहीं होता कि गिरदान कितना अहम है और उनको शोबा गिरदान या शोबा हिफ़्ज़ से मुताल्लिक़ कोई तजुर्बा नहीं होता, तो वो इसको बसा औक़ात वक़्त के ज़िया से ताबीर कर देते हैं। मैं समझता हूँ बल्कि अकाबिर क़ुरा का भी ये तजुर्बा है कि अगर एक बच्चा जिसने हिफ़्ज़ किया और गिरदान न किया तो साल 2 साल इसको कुरान अगर याद भी रहे, पहले तो याद नहीं रहेगा, लेकिन अगर याद भी रहे तो उसके बाद मुश्किल से जो है इस बच्चे को कुरान याद रहता है। अच्छा, दूसरा तबका वो है जो दुनियावी तबका है और वो किसी शौक़ में अपने बच्चे को हिफ़्ज़ में दाखिला दिलवाते हैं कि उनको शौक़ होता है कि हमारा बच्चा हाफिज़ बने। इसमें मैं बिलख़ुसूस उन हज़रात की तरफ इशारा करूँगा और मैं उनसे इंतहाई मुअद्दिबाना गुजारिश भी करूँगा जो प्रिंसिपल हज़रात हैं, स्कूल हेड मास्टर हैं और या इसी स्कूल से मुताल्लिक़ कोई टीचर हैं, उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि अगर वो बच्चे को हाफिज़ बनाएं तो हिफ़्ज़ के मुकम्मल कर लेने के बाद अपने इलाके में शोबा हिफ़्ज़ से, शोबा गिरदान से मुताल्लिक़ जो पुराने असातिज़ा हैं, आप उन हज़रात से, उन साहिबान से ज़रूर मशवरा कर लिया करें कि हिफ़्ज़ कर लेने के बाद अब हमें इस बच्चे की क्या तरतीब रखनी है। तो ये वो तबका जो दुनियावी तबका है जिन्होंने अपने बच्चों को हिफ़्ज़ तो करा लिया, अब ये अगली ज़िम्मेदारी इन पर बनती क्या है और ये करते क्या हैं। सबसे पहले मैं वो अर्ज़ करूँगा कि ये हज़रात क्या करते हैं। मैं माज़रत चाहूँगा, कहीं मैं इनकी आयब इनका बयान नहीं कर रहा, बल्कि अमूमन देखने में आई है ताकि हमारे जो ये अहबाब हैं, साथी हैं, दोस्त हैं, जिनको इससे मुताल्लिक़ आगाही नहीं होती, तो मैं इस तौर पर बात अर्ज़ कर रहा हूँ ताकि इनको फ़ायदा हो जाए कि वो हिफ़्ज़ मुकम्मल कर लेने के बाद असातिज़ा से मिलते हैं और कहते हैं कि हमारे बच्चे ने अब हिफ़्ज़ मुकम्मल कर लिया है। अब ये है कि हमारा बच्चा, पहली बात वो करते हैं कि अब ये आर्ज़ी जुज़वक्ती तौर पर आएगा, क्योंकि हमने इसकी मैट्रिक करवानी है, 8वीं 9वीं करवानी है, आगे इसको दुनियावी तालीम दिलवानी है और हमने किसी मास्टर से बात कर ली है इसकी ट्यूशन के हवाले से और हमने वहाँ उनके लिए ट्यूशन का बंदोबस्त कर लिया है। तो लिहाजा अब हमारा बच्चा जुज़ वक्ती तौर पर आएगा। चूँकि उनकी नीयत भी साफ़ होती है कि इस वक्त में एक उम्र है ख़ास, उसके बाद आप बच्चे को मैट्रिक नहीं करवा सकते, लेकिन जिस चीज़ पर अपने बच्चे से इन्होंने मेहनत करवाई है, 4 से 5 साल 3 साल लगवाए हैं, उनको इस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि ये आने वाला साल उनका कितना अहम है, तो वो ये गलती कर बैठते हैं। फिर मैं उन हज़रात से गुजारिश करूँगा और मेरी एक शिकायत है कि वो अहबाब जो कुछ शेरीनी वग़ैरह लेकर और जो एक रिवाजी जोड़ा है वो लेकर उनके वालिदैन से जो दिया जाता है, उसके बाद फिर वो उनके सरपरस्त से बात भी नहीं कर सकते और बात न करने की वजह से उनका जो शेरीनी का जोड़ा है उसका असर बच्चे के मुस्तकबिल की तबाही की सूरत में ज़ुहूर पज़ीर होता है। तो ये है कि उस बच्चे से मुताल्लिक़ ये ज़हन रखा जाए कि ये बच्चा मुस्तकबिल का एक मेमार है हमारे लिए
اور یہ آگے جا کر اس کی سوچ، استاذ کی سوچ آگے جا کر اس کے ختم قرآن یعنی تراویح میں جو قرآن پڑھے گا اس پر ہونی چاہیے کہ اس بچے کی آگے تراویح کے لیے کتنی تیاری ہے، آیا یہ آگے جا کر تراویح پڑھ بھی سکے گا یا نہیں پڑھ سکے گا۔ حضرت مولانا قاری رحیم بخش رحمہ اللہ علیہ سے متعلق ایک یہ بات میں نے کسی کتاب میں پڑھی کہ وہ ان کا اتنا شوق تھا، ان کے شوق کو اپنے اس شوق سے متعلق وہ یہ کہا کرتے تھے جو اسکول کے بچے ہیں ان کو نہیں پڑھایا جائے۔ بہرحال وہ جب اسکول کے بچے ان کے پاس آتے تھے تو وہ انتہائی شوق کے ساتھ، جذبے کے ساتھ ان کو اس طریقے سے لیتے تھے، ان کو اگر ان کے بارے میں انہیں یہ علم ہوتا تھا کہ یہ آگے جا کر کسی کاروبار وغیرہ میں جائیں گے تو ان کو قرآن اتنا پختہ یاد کرواتے اور ان کی ایسی ترتیب بناتے کہ آتے جاتے کسی سفر میں جا رہے ہیں، اگر لمبے سفر پر جا رہے ہیں تو ان کو پورا دن جو ہے وہ منزل کے لیے ہی ہوا کرتا تھا، اور چلتے پھرتے مدرسے آتے ہوئے مدرسے سے گھر جاتے ہوئے ان کی منزل سنانے کی ترتیب ہوا کرتی تھی۔ اور پھر رمضان المبارک کے مہینے میں باقاعدہ وہ تراویح میں قرآن سنایا کرتے تھے۔ تو یہ ان کی ترتیب رہی ہے۔ انہوں نے اپنی کتاب میں ایک مدرسے کے ناظم تعلیمات نام تو انہوں نے نہیں لکھا، اور باقاعدہ انہوں نے یہ لکھا کہ شیخ الحدیث صاحب کے ایک بیٹے تھے جنہوں نے ہمارے پاس حفظ کیا اور گردان مکمل کی، اس کے حوالے سے انہوں نے ایک بات لکھی کہ ان کا بیٹا تھا اور انہوں نے قرآن مکمل کر لیا، ایک پارہ باقی تھا، ایک آخری پارہ، تو انہوں نے ان کا سبق بند کر دیا۔ سبق بند کر لینے کے بعد جیسی ترتیب ہوتی ہے پارہ یاد کروانے کی، تو بچے نے تو کافی کوشش کی کہ میرا ختم کرا دیا جائے، ختم کے بعد میں پڑھ لوں گا، لیکن انہوں نے اساتذہ نے جو ان کے استاذ تھے قاری رحیم بخش رحمہ اللہ، انہوں نے ان کی بات کی لاج نہیں رکھی بلکہ ان کے والد صاحب سے بات کی۔ والد صاحب ان کی بات مان گئے اور ایک سال انہوں نے دوبارہ لگایا۔ ماشاءاللہ قاری صاحب فرماتے ہیں، لکھا ہے انہوں نے کہ وہ پھر اپنے وقت کے ایک معتمد قاری بنے۔ تو یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ اگر آپ اپنے بچوں سے گردان کروائیں گے تو ان کو قرآن جو ہے مضبوط یاد ہو جائے گا اور یہ آگے کل کے لیے انشاءاللہ سنا بھی سکیں گے، بلکہ یہ کہ ان کی ترتیب بن جاتی ہے وہ یاد کو برقرار رکھنے کی۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے شاگردوں کے ساتھ ہمیشہ منسلک رہنا چاہیے، ان سے حال احوال لینی چاہیے اور ان کی ترتیب بنانی چاہیے، ان کے والدین سے ربط ہو، ہر سال کے حوالے سے ان کی ترتیب ہو۔ تو امید کرتا ہوں کہ جنہوں نے میری یہ ویڈیو سنی، چاہے وہ اہل علم ہوں، چاہے ہمارے بھائی جو دنیاوی فیلڈ سے ہیں وہ ہوں، تو اس بات سے متعلق وہ ضرور سوچیں گے اور اپنے بچوں کا بہترین مستقبل بنائیں گے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔